अस्सलामुअलैकुम बोल न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आगाज़ में जिक्र करेंगे यौम तकबीर का। पाकिस्तान को दुनिया की 7वीं और आलम इस्लाम की वाहिद एटमी क़ुव्वत बने 26 बरस हो गए हैं। भारत के एटमी धमाकों के जवाब में 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने यके बाद दीगरे 6 एटमी धमाके करके जौहरी क़ुव्वत होने का ऐलान किया। आज इसी अजीम कामयाबी की याद में यौम तकबीर मनाया जा रहा है। यौम तकबीर के मौके पर मुल्क भर में कुरान ख़्वानी और दुआओं का एहतमाम किया जा रहा है। दिन का आगाज़ मसाजिद में कुरान ख़्वानी, पाकिस्तान की सलामती की दुआओं के साथ हुआ। 28 मई 1998 पाकिस्तानी तारीख का अजीम दिन। यौम तकबीर पर पाकिस्तान ने दिया भारत को करारा जवाब। पाकिस्तान को एटमी ताकत बने आज 26 बरस मुकम्मल हो गए। भारत के एटमी धमाकों के जवाब में 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने कामयाब एटमी तजर्बा करके दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए। पाकिस्तान में उस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, जबकि वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ थे। बलूचिस्तान के इलाके चागी में 6 कामयाब एटमी धमाकों के बाद यौम तकबीर का दिन मौरज़े वजूद में आया। यौम तकबीर की मुनासबत से आज खुसूसी तकरीबात का इनेकाद किया जाएगा। मुसल्लह अफवाज और अस्करी क़यादत की यौम तकबीर पर कौम को मुबारकबाद। अस्करी क़यादत का 26वें यौम तकबीर पर खुसूसी पैगाम। ISPR के मुताबिक ये दिन जौहरी तजुर्बात की तारीख़ी कामयाबी की याद दिलाता है। तजुर्बात ने खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल किया। मुसल्लह अफवाज का शानदार कारनामे में कुर्बानियाँ देने वाले तमाम अफराद को खराज तहसीन। साइंसदानों, इंजीनियर्स और हुक्काम पर कौम और मुसल्लह अफवाज के शुक्रगुजार हैं। मुसल्लह अफवाज गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इआदा करती है। मुसल्लह अफवाज का मुल्की सलामती को हर कीमत पर यकीनी बनाने के अज़्म का भी इआदा। वफाकी हुकूमत का यौम तकबीर पर आज मुल्क भर में आम तातील का ऐलान। आज मुल्क भर में तमाम सरकारी और निजी इदारे बंद रहेंगे। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब बलूचिस्तान हुकूमत ने भी आम तातील का ऐलान कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट में भी आम तातील होगी। 28 मई मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए इत्तेहाद की याद दिलाता है। मुल्क की दिफा पर किसी बैरूनी दबाव कबूल करके समझौता नहीं किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम तकबीर के मौके पर खुसूसी पैगाम। कहा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एटमी प्रोग्राम को जारी रखने में किरदार अदा किया। मई की 28 तारीख एक झंडे सब्ज़ हिलाली परचम तले मुत्तहिद होने की याद दिलाता है। यौम तकबीर दुश्मन के नापाक अज़ाइम को हमेशा नाकाम बनाने की अहद की तजदीद का दिन है। यौम तकबीर हमारी कौम की इस्तकामत, गैर मुतज़लज़ल इरादे और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम बरकरार रखने के अज़्म का सबूत है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कोशिशों से पाकिस्तान एटमी रियासत बना। बेनज़ीर भुट्टो के मियां नवाज शरीफ की हिमायत के फैसले को खराज तहसीन पेश करते हैं। क़ायम मुक़ाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी का यौम तकबीर पर पैगाम। कहा, आज के दिन पाकिस्तान कामयाबी से अपनी एटमी सलाहियत का मुज़ाहरा करते हुए जौहरी ताकतों की सफ़ में शामिल हो गया। साइंसदानों, इंजीनियर्स और पाक फ़ौज की मेहनत का एतराफ़ करना होगा। पाकिस्तान तनाज़ात के पुरअमन हल पर पुख्ता यकीन रखता है। हमें एक एटमी रियासत बनने के सफ़र में कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आइए इस कामयाबी से सबक सीखते हुए तकनीकी और इक़्तिसादी तरक्की के ज़रिए मुल्क की दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए मिलकर काम करें। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का यौम तकबीर के तारीख़ साज दिन पर खुसूसी पैगाम। कहा, दिफ़ाए वतन का मिशन सर अंजाम देने वाली टीम के हर फ़र्द को सलाम। पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने वाले मोहम्मद नवाज शरीफ को भी सलाम। नवाज शरीफ बिका नहीं, झुका नहीं, ऐसे अजीम शख्स की बेटी होने पर फ़ख्र है। यौम तकबीर पाकिस्तानी कौम ही नहीं, आलमी इस्लाम के लिए फ़ख्र का दिन है। एटमी प्रोग्राम पाकिस्तान के मजबूत दिफा की अलामत है। पाकिस्तानी कौम आज भी नवाज शरीफ के जुरतमंदाना फैसलों की मुतरफ है। मजबूत दिफा के लिए पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। अब इक़्तिसादी लिहाज से नाकाबिल तस्खीर बनाना हमारा मिशन है। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 23 दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। ज़िला हसन खेल में 6, टांक में 10, खैबर के इलाके बाग में होने वाली झड़प में 7 दहशतगर्द मारे गए। फायरिंग के तबादले में 7 जवान भी वतन की हिफाजत का फरीज़ा अंजाम देते हुए जाम शहादत नोश कर गए। दहशतगर्दों के मुतादिद ठिकाने तबाह कर दिए गए। भारी मकदार में असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। मुल्क से दहशतगर्दी ख़त्म करके दम लेंगे। पाक फ़ौज का मुल्क दुश्मनों को 2 टोक पैगाम।
امن کے دشمن نہیں بچیں گے، فورسز کو خیبر پختونخوا میں ملی بڑی کامیابیاں۔ ISPR کے مطابق فورسز نے 26 اور 27 مئی کو 3 الگ آپریشنز میں 23 دہشت گردوں کو انجام تک پہنچایا۔ فورسز نے حسن خیل میں آپریشن کیا جس میں 6 دہشت گرد مارے گئے اور متعدد ٹھکانے بھی تباہ کر دیے گئے۔ اس آپریشن میں کیپٹن حسین جہانگیر اور حوالدار شفیق اللہ بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ 27 مئی کو ضلع ٹانک میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر آپریشن کیا گیا جس میں 10 دہشت گرد مارے گئے۔ تیسرا آپریشن ضلع خیبر کے علاقے باغ میں کیا گیا جس میں 7 ملک دشمن مارے گئے اور 2 زخمی ہوئے۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 5 جوان وطن کی حفاظت کا فریضہ انجام دیتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ علاقے میں پائے جانے والے کسی دوسرے دہشت گرد کو ختم کرنے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشنز بھی کیے گئے۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور ابھی آپ کو بتائیں کہ لڑائی ختم ہو گئی، وفاق اور خیبر پختونخوا میں تلخیاں کم ہونے لگیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر توانائی اویس لغاری ساتھ بیٹھ گئے۔ وزیر داخلہ نے لوڈ شیڈنگ اور واجبات سے متعلق مسائل کے حل کے لیے راستہ نکال لیا۔ علی امین گنڈاپور نے کہا ایسا راستہ نکالا ہے جس سے عوام کو ریلیف ملے گا، لینڈ لاسز کی وجوہات دور کرنے کے لیے مل کر کام کریں گے۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ بجلی چوری کی روک تھام سے ہی ہو سکتا ہے، جو ماڈل KP میں بنایا ہے وہ دوسرے صوبوں میں بھی لاگو کریں گے۔ محسن نقوی کے شکر گزار ہیں، انہوں نے اہم کردار ادا کیا۔ لوڈ شیڈنگ کا جو ایشو ہے اس کے اوپر عوام کا ایک مسئلہ بن جاتا ہے اور پھر اس سے ایک لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بھی بنتا ہے جس میں انٹیریئر منسٹری کا بھی ایک پھر رول آ جاتا ہے۔ تو مل بیٹھ کے ہم نے اس پہ بات کی ہے اور ہم نے ایک ایسا راستہ نکالا ہے جس میں ہماری عوام کو ریلیف بھی ملے گا اور ساتھ ساتھ جو لاسز ہیں ان میں بھی کمی آئے گی، جو ایریئرز ہیں ان میں بھی کمی آئے گی۔ انشاءاللہ خیبر پختونخوا نہ صرف اپنے صوبے کے اندر بلکہ اور صوبوں کے لیے بھی جو ماڈل آج ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے بنایا ہے اس کو ہم اور صوبوں کے اندر بھی ریپلیکیٹ کریں گے۔ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن KPK میں بنتی ہے تو ہمارا سب کا کنسرن ہے، آلدو یہ پروونشل ایشو ہے لیکن ڈیفینیٹلی فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اس میں ایشو آتا ہے۔ ایک بڑا بحران تھا، کرائسس چل رہا تھا KPK میں، ایٹ لیسٹ وہ سالو ہوا ہے، ہر ایک نے اچھی سوچ کے ساتھ کیا ہے، اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے صدر کا انتخاب آج ہوگا۔ 11 امیدواران نے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے ہیں۔ 10 سے 12 بجے تک فارم جمع ہوں گے۔ 4 بجے الیکشن ہوگا۔ پارٹی کے چیف الیکشن کمشنر رانا ثناء اللہ کی پریس کانفرنس، کہا مسلم لیگ میں قائد اعظم کے بعد نواز شریف مقبول لیڈر ہیں، انہوں نے پارٹی کو مقبول بنایا۔ نواز شریف کسی سے روٹھے ہوئے نہیں، معیشت کے لیے کردار ادا کر رہے ہیں۔ بانی PTI کے لیے دعا گو ہوں کہ ان کا انجام شیخ مجیب جیسا نہ ہو۔ 11 کے قریب جو ہے وہ نامینیشن پیپر جو ہے وہ ایشو ہوئے ہیں۔ صبح 10 بجے سے 12 بجے تک نامینیشن پیپر جو ہے وہ وصول کیے جائیں گے۔ 1 بجے جو ہے وہ جمع ہونے والے پیپرز کی جو ہے وہ اسکروٹنی ہوگی اور 3 بجے جو ہے وہ اس کو مرتب کر دیا جائے گا۔ مرکزی کونسل پاکستان مسلم لیگ نون کا اجلاس اور 4 بجے جو ہے وہ کل پھر اس الیکشن کا جو ہے وہ مرحلہ وہاں پہ جو ہے وہ تکمیل پائے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کو میاں نواز شریف نے اس مسلم لیگ سے جو قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد انہوں نے مسلم لیگ کو وہ مقام دیا کہ مسلم لیگ جو ہے وہ پبلک ایٹ لارج لیول پہ ایک پاپولر جماعت ہوئی۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی نے 2 آرڈیننسز جاری کر دیے ہیں۔ قائم مقام صدر نے الیکشن ایکٹ ترمیمی آرڈیننس 2023 جاری کر دیا۔ الیکشن ٹریبونل میں حاضر سروس جج کے علاوہ ریٹائرڈ جج بھی ہوں گے۔ انتخابی عذرداریوں سے متعلق الیکشن ٹریبونل کے قیام سے متعلق آرڈیننس بھی جاری۔ حاضر سروس کے ساتھ ریٹائرڈ جج انتخابی عذرداریوں سے متعلق ٹریبونل کا حصہ ہوں گے۔ ٹریبونل میں ہائی کورٹس کے حاضر سروس ججز کے علاوہ ریٹائرڈ ججز بھی تعینات کیے جا سکیں گے۔ نیب ترمیمی آرڈیننس بھی جاری کیا گیا۔ نیب کا ریمانڈ 14 دن سے بڑھا کر 40 دن کر دیا گیا۔ بدنیتی پر مبنی کیسز بنانے پر نیب افسر کی سزا 5 سے کم کر کے 2 سال کر دی گئی۔ ملک میں بجلی کا شارٹ فال 6000 میگا واٹ سے تجاوز کر گیا۔ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 16 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ملک بھر میں بجلی کی بندش کا نوٹس، صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے آج ہنگامی اجلاس بلا لیا۔ بجلی کی طلب اور رسد سے متعلق تازہ ترین صورتحال پر بریف کیا جائے گا۔ بجلی چوری روکنے کے اقدامات پر بھی وزیر اعظم کو بریفنگ دی جائے گی۔
خبر شامل کرتے ہیں موسم کی صورتحال کے حوالے سے، تو محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں شدید گرمی کی لہر میں کمی کی نوید سنا دی ہے۔ کراچی سمیت کئی شہروں میں آج اور کل بارش کا امکان ہے۔ 28 اور 29 مئی کو کراچی، ٹھٹھہ، بدین اور حیدرآباد میں بھی بارشوں کا امکان ہے۔ بلوچستان، پنجاب اور کے پی میں بھی بارش کی پیش گوئی ہے۔ کوئٹہ، یوب، زیارت، بارکھان میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ لینڈ سلائیڈنگ سے بالا علاقوں میں ٹریفک نظام متاثر ہو سکتا ہے۔ شدید بارش سے ندی اور نالوں میں تغیانے کا بھی خدشہ ہے۔ این ڈی ایم اے کا الرٹ جاری، لینڈ سلائیڈنگ سے نمٹنے کے لیے مقامی محکموں کے عملے کو تیار رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ضلع انتظامیہ کو کچے گھروں سے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی ہدایت کی گئی۔ ترجمان کے مطابق آندھی اور جھکڑ سے فصلوں، بجلی کے کھمبوں اور دیگر تعمیرات کو نقصان کا اندیشہ ہے۔ بارش کے دوران کمزور اسٹرکچر میں پناہ لینے سے گریز کریں۔ گرج چمک آسمانی بجلی گرنے کا خطرہ بڑھا دیتی ہے، شہری احتیاط کریں۔ کاشتکار موسمی صورتحال کے مطابق معمولات تشکیل دیں۔ لینڈ سلائیڈنگ کے پیش نظر سیاح اور مسافر پہاڑی علاقوں کے سفر میں احتیاط کریں۔ خبر شامل کریں گے کراچی سے، جہاں شدید گرمی کے دوران لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ جہانگیر آباد میں بجلی کی بندش کے خلاف شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ عوامی نمائندگان بھی احتجاج میں شامل ہو گئے۔ عوام کا تو 2000% کا رائٹ بنتا ہے، کچھ بھی کر لے۔ یہ کے والے بے شرم ہیں، ناسور بنے ہوئے اس وقت، ان کی اپنی مائیں بہنیں نہیں ہیں، معصوم بچے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو رہے ہیں۔ کہیں بھی جاگے، ادارے بھی جاگے۔ آپ لوگوں کو شہر کراچی یاد نہیں آتا، آپ لوگوں کو کئی کا ظلم و ستم یاد نہیں آتا، آپ لوگوں کو غریب کا مرنا یاد نہیں آتا۔ نہ لائٹ ہے، نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے، اوپر سے کئی کی جو یونٹس ہے، بھائی یہ کیوں بل لیں گے یہ لوگ؟ کیوں بل لیں گے یہ لوگ؟ آپ ان کو لائٹ دے رہے ہو، آپ ان کو پانی دے رہے ہو، آپ ان کو بجلی دے رہے ہو، جب کچھ بھی نہیں دے رہے تو پھر خدا کے واسطے آپ ان کا بھی نوٹس لیں۔ ملک بھر میں جھلسا دینے والی گرمی متعدد اضلاع میں پارا نصف سینچری کر گیا۔ موئنجو 53، جیکب آباد 52 اور دادو 51 ڈگری کے ساتھ دنیا کی گرم ترین مقامات رہے۔ خانپور، خیرپور، لاڑکانہ، پڑیدن، سکھر، سبی، روہڑی میں بھی درجہ حرارت نصف سینچری گر گیا۔ کراچی میں درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہا، لیکن شدت 40 ڈگری محسوس کی گئی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس پارکوں کے لیے 4 ارب روپے سے زائد کی تکنیکی ضمنی گرانٹ منظور کر لی گئی۔ کمیٹی نے انٹیلیجنس بیورو کے لیے 20 کروڑ روپے کی گرانٹ بھی منظور کی۔ وزارت داخلہ کے لیے 23 لاکھ روپے سے زائد کی گرانٹ کی منظوری لی گئی۔ اعلامیے کے مطابق وزارت قانون کی 1 کروڑ 93 لاکھ روپے سے زائد کی ضمنی گرانٹ منظور۔ کمیٹی نے کھاد کے کارخانوں کو 6 ماہ کے لیے گیس کی فراہمی کی منظوری دے دی۔ یوٹیلیٹی سٹورز نے نئے مالی سال کے لیے ملکی تاریخ کا سب سے بڑا وزیر اعظم پیکج تجویز کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے پیکج کے لیے بجٹ میں 85 ارب روپے مانگ لیے۔ رمضان پیکج کے لیے 12 ارب روپے تجویز کیے گئے ہیں، باقی 73 ارب روپے 11 ماہ کے لیے مانگے گئے ہیں۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ فنڈز منظور ہونے کے امکانات بہت کم ہیں۔ فنڈ سے متعلق تجاویز کو وزارت خزانہ حتمی شکل دے گی۔ 5 بنیادی اشیاء پر سبسڈی جاری رکھنے کی تجویز ہے۔ چینی، آٹا، گھی، دالوں اور چاول پر BISP صارفین کو سبسڈی دی جا سکتی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ عید قربا کی آمد ہے، ایسے میں مظفر آباد میں ابھی تک کہیں بھی مویشی منڈی نہیں لگائی گئی ہے۔ مقامی لوگوں نے اپنے باڑوں میں قربانی کے جانور بیچنا شروع کر دیے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز راؤ کامران سے۔ راؤ کامران، آگاہ کیجیے گا۔ بڑی عید کی آمد ہے جی۔ مظفر گڑھ میں اس وقت جو ہے کہیں بھی مویشی منڈی نہیں لگائی گئی ہے۔ یہاں پر جس ایک فارم ہاؤس پہ موجود ہیں، فارم ہاؤس پہ مقامی لوگوں نے جو ہے جانور یہاں پر پالے ہوئے ہیں، جو عید قربان پہ جو ہے ان لوگوں کو جانوروں کو جو ہے فروخت کیا جائے گا۔ نسلی جانور آپ کو دکھائیں گے، یہ ابلک چولستانی جو ہے ان کو کہا جاتا ہے۔ بڑے خوبصورت ماشاءاللہ 8 سے 10 من ان جانوروں کا جو ہے وہ وزن بتایا جا رہا ہے۔ اور اس وقت ہمارے ساتھ جو آنر موجود ہیں، آنر سے بات کریں گے۔ بھائی جی، ہم یہ چوکر، مکئی اور یہ سوڑی، آٹا وغیرہ اور دودھ، دہی، تیل یہ ہم پلاتے ہیں انہیں۔ ایک جانور کی کیا مالیت ہوگی؟ یہ ہم کم از کم 8-10 لاکھ روپے کے ہیں۔
हाँ जी बिल्कुल, साल भर मेहनत करते हैं, करने के बाद इन्हें तैयार किया जाता है। 8 से 10 लाख के जानवर जो है इनके पास ठहरे हुए हैं। ताहाल मुजफ्फरगढ़ में कोई मवेशी मंडी नहीं लगाई गई है। मकामी लोग जो है यहाँ पर आते हैं फार्म हाउसों पे और आकर यहाँ पर जानवर। आपका बहुत शुक्रिया। और अभी अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे लाहौर से, जहाँ कैनाल रोड अंडर बाईपास के करीब अफसोसनाक हादसा पेश आया है। मोटरसाइकिल सवार और ट्रॉलर के दरमियान तसादुम हुआ है। मोटरसाइकिल सवार 2 नौजवान जाँ भाग हो गए हैं, जबकि एक शदीद जख्मी है। ट्रॉलर ड्राइवर मौके से फरार हो गया। ट्रॉलर कब्जे में ले लिया गया है। पुलिस के मुताबिक जाँ भाग नौजवानों की शनाख्त 32 साला सलमान और 33 साला उमैर के नाम से हुई है। 37 साला जख्मी अदनान जिना अस्पताल में जेर इलाज है। खबर है पेशावर से, जहां पश्तखरा चौक के करीब रंग रोड पर ट्रैफिक हादसा पेश आया है। रेस्क्यू पेशावर के मुताबिक हादसे में 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जबकि 2 शदीद ज़ख्मी हैं। वीगू गाड़ी और मेहरान कार के दरमियान तसादुम के बायस ये हादसा पेश आया है। तमाम अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और जाँ बहक अफराद में इब्राहिम, सनान, मोहम्मद, ज़ख्मियों में फरहान और अरसलान शामिल हैं। खारिया से आपको खबर देंगे, जहां स्कूल बस पर फायरिंग, तालिबात को हिरासा करने वाले 4 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पुलिस के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार मुल्जिमान स्कूल बस पर साथ चलते हुए फायरिंग करते रहे। पुलिस के मुताबिक स्कूल बस पर फायरिंग करने की फुटेज मंजर आम पर आने पर पुलिस हरकत में आई। 4 मुल्जिमान को डंगा, ताहिराबाद और बेकनान वाला से असलहा समेत गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुल्जिमान में सजावल खान, अमन अली, अदील अहमद और अली रजा शामिल हैं। मंडी बहाउद्दीन पुलिस का जराइम पेशा नासिर के खिलाफ घेरा तंग। 44 मुकदमात में मुलविस डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया गया। 3 दर्जन से ज्यादा मुल्जिमान से करोड़ों रुपए का माली मसरूक़ा बरामद किया गया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ ज़हीर सियाल से, जो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के साथ ही मौजूद हैं। जी ज़हीर, बताइए। मंडी बहाउद्दीन पुलिस ने जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बड़े पैमाने पर ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ जारी हैं। पुलिस सर्कल मंडी बहाउद्दीन, मलिकपुर और फारिया ने 44 के करीब जो मुल्जमान थे उनको भी हिरासत में ले लिया है, जबकि मंडी बहाउद्दीन जिला में 1 हफ्ते के दौरान जो कत्ल के जो मुकदमात हैं उनको भी ट्रेस करके 24 से ज्यादा मुल्जमान को हिरासत में ले थानों में मुंतकिल कर दिया है। इस वक्त मेरे साथ DPO मंडी बहाउद्दीन अहमद मुहैयद्दीन साहब मौजूद हैं। इनसे मजीद जानते हैं कि मुल्जमान को कैसे गिरफ्तार किया, इनके कब्जा से क्या चीजें बरामद हुई। जी सर। शादी हालों में वारदात करने वाला ग्रुप था, उसके अलावा 4 जो मवेशी चोर और डकैत गैंग थे। तो ये इस पे वर्किंग की गई है, जिस पे मेहनत की गई है, टेक्निकल सपोर्ट के साथ, फिजिकल सपोर्ट, सोर्स इंफॉर्मेशन, दिन रात इन लड़कों ने काम किया है। और मुझे बड़ी खुशी है कि हमारा ट्रैक सीधा हो गया है और इंशाल्लाह हम जो मज़ीद वारदातें हो रही हैं या पुराने वारदातें हैं उनको ट्रेस करने की कोशिश करेंगे। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने DPO की बात सुनी, उनको यही कहना था कि जो दीगर जो मुल्ज़मान हैं उनको भी जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और अभी आपको बताएं कि यौम तकबीर के तारीख़ी मौके पर अवामी रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है। कहते हैं एटमी धमाके का मकसद दुनिया को ये बावर करवाना था कि पाकिस्तान एक ताकतवर मुल्क है। ये दिन पाकिस्तान की तारीख में निहायत अहमियत का हामिल है। इससे पहले दुनिया में सिर्फ 6 ममालिक के पास एटमी ताकत थी और पाकिस्तान 7वीं एटमी ताकत बनकर उभरा है। हम यौम तकबीर के मौके पर साइंसदानों, अस्करी क़यादत और इस प्रोग्राम में शरीक तमाम लोगों को सलाम पेश करते हैं। यौम तकबीर एक एजाज़, एक अज़्म। आज 28 मई है। ठीक 26 साल कबल आज ही के दिन बलूचिस्तान के दूर अफ्ता इलाके चाकी में अर्ताश पैदा हुआ। चाकी के एक संगलाख पहाड़ से रेत धुआं बनकर उड़ने लगी। ज़मीन पर पैदा होने वाला अर्ताश दरअसल पाकिस्तान के नाकाबिल तस्खीर होने का ऐलान था। पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले कामयाब एटमी धमाकों से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार हो गया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कराची में पाकिस्तान हिंदू काउंसिल का जॉब फेयर इख्तिताम पजीर हो गया। सिंध के वज़ीर तवानाई नासिर हुसैन शाह कहते हैं सोलर एनर्जी के जरिए 100 यूनिट तक मुफ्त बिजली देने का मंसूबा बना रहे हैं। कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद काशान। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में आर्ट और कॉस्मेटिक सर्जरी का मिलाप। मारूफ आर्टिस्ट के बनाए गए फनपारों की नुमाइश। यूरोप और अमेरिका से कॉस्मेटिक सर्जरी के बड़े नामों ने खुसूसी शिरकत की। पेरिस से देखिए अली अशफाक की रिपोर्ट। और बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं कि ज़िंदगी और मौत का खेल, ख़ानदान को बचाने की खातिर जान जोखम में डालने वाले जांबाज की कहानी। एक्शन और थ्रिल से भरपूर हॉलीवुड मूवी डे लेबर का ट्रेलर जारी कर दिया गया। फिल्म रवां माह रिलीज़ की जाएगी।
इसके साथ ही बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।